बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SPFN न्यूज़। मैं हूं महविश इमरान। न्यूज़ बुलेटिन में सबसे पहले आगाज़ करते हुए आपको बताते चले, सुहाने मुस्तकबिल के ख्वाब समुंदर की बेरहम मौजों में बह गए। सानिया यूनान पर आज मुल्क भर में सोग। कौमी परचम सरनगू वज़ीर आज़म की इंसानी स्मगलरों को कानून के कटहरे में लाने की हिदायत। तहकीकात के लिए 4 रुकनी आला सतह कमेटी तश्कील दे दी गई। डायरेक्टर जनरल नेशनल पुलिस ब्यूरो एहसान सादी कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर। इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। FIA की कार्रवाइयां। शेखुपुरा से एजेंट तलहा शाह ज़ेब को गिरफ्तार कर लिया गया। गुजरात FIA ने भी इन एक्शन शब्बीर नामी एजेंट पकड़ा। आज़ाद कश्मीर से 10 एजेंट से कानून की गिरफ्त में आ गए, जिसका कोई प्यारा लीबिया या मिस्र में मौजूद है। इनसे राब्ता करने के लिए FIA में राब्ता कर। यूनान कश्ती हादसा जहां बहाक। 79 तारिकीन वतन की मैयतें सर्द खाने मुंतकिल। डेड बॉडीज़ का DNA टेस्ट आज शुरू किया जाएगा। 79 डेड बॉडीज़ में से भी ज़्यादा तादाद पाकिस्तानियों के होने का खदशा। कश्ती हादसा कब और कहां पेश आया, मालूमात पाकिस्तान को फराहम। 14 जून को 5 किलोमीटर गहराई वाले फिशिंग एरिया में हादसा पेश आया। कश्ती में तकरीबन 400 पाकिस्तानियों को निचले हिस्से में बंद किया गया था। दूसरी कौमियत वालों को कश्ती के ऊपर वाले हिस्से में रहने की इजाज़त थी। ख़वातीन और बच्चों को अलग रखा गया। पीने के लिए पानी मांगते तो कश्ती का अमला तशद्दुद करता। कश्ती डूबने से पहले 6 अफराद हलाक हो चुके थे। बरतानवी अखबार ऑब्जर्वर के तहलका के इंकशाफात। यूनानी कोस्ट गार्ड अपने मनफी किरदार पर पर्दा डाल रहा है। यूनानी कश्ती हादसा फिजा सोगवार हर आंख अशबार। यूनानी कश्ती हादसा फिजा सोगवार हर आंख अशबार। यूनानी कश्ती हादसा फिजा सोगवार हर आंख अशकबार। अहले खाना गम से निढाल। पाकिस्तान का ताल्लुक आज़ाद कश्मीर, गुजरांवाला और दीगर इलाकों से था। कश्ती हादसे में रेस्क्यू के 12 पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई। गुजरात के अजमत खान, उस्मान सदीक, गुजरांवाला के हमजा ज़ीशान शामिल। कोटली के अदनान हसीब रहमान भी जिंदा बच जाने वालों में शामिल। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की धमकी काम कर गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए 25 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज अहम इजलास तलब कर लिया। बजट पर पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफात दूर किए जाएंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी माली अमूर से मुतल्लिक वुज़रा और माहिरीन शिरकत होंगे। निगरान पंजाब हुकूमत 3 अरब 24 अरब रुपए का बजट पेश करेगी। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 326 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। सेहत और तालीम के लिए 100 सेहत कार्ड के लिए 200 अरब रुपए रखने की सिफारिश। नए तरक्याती स्कीमें इलेक्शन कमीशन की इजाज़त से मशरूत होंगी। निगरान वज़ीर आला की सदारत सूबाई काबीना इजलास कुछ देर बाद होगा। बलोचिस्तान के नई माली साल का 700 अरब से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। तरक्याती बजट 200 अरब रुपए से जायद होने का इम्कान। गैर तरक्याती अखराजात का तखमीना 400 अरब रुपए से जायद होगा। तालीम के लिए 90, सेहत के लिए 60 और सिक्योरिटी के लिए 53 अरब रुपए मुख्तस किए गए। मुलाजमीन की तनख्वाह पेंशन में इजाफा विफाक के मुताबिक करने का फैसला। काबिल तकसीम हासिल से आमदनी का तखमीना 458 अरब रुपए लगाया गया। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि तहरीके इंसाफ का एजेंडा पाश कर दिया। PTI हुकूमत का तख्ता उलटकर फितने की सरकुबी कर दी गई। PTI हुकूमत के खात्मे पर इसराइल रो रहा है और कहता है पाकिस्तान दुश्मन भी है। इसराइल नवाज भी मुल्क दुश्मन अनासिर PTI की हिमायत में सामने आ गए। कराची के इलेक्शन में धांधली की तहकीकात के लिए JIT बनाने का फैसला। पता करें लोग मेयर के इलेक्शन से फरार क्यों हुए। इलेक्शन कमीशन एक पार्टी को नवाज रहा है। इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी को खुसूसी मौका फराहम किया। इलेक्शन कमीशन ने धांधली के बावजूद सिंध हुकूमत का फैसला सुनाया। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त खबरें और भी हैं, यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ
बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, कलर कहार मोटरवे पर खौफनाक हादसा, तेज रफ्तार मुसाफिर बस बेकाबू होकर उलट गई। हादसे में जान बहक अफराद की तादाद 10 हो गई। ट्रैफिक हादसे में 13 अफराद शदीद जख्मी हैं। जख्मी मुसाफिरों को रेस्क्यू की जानिब से तिब्बी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। डीपीओ मोहम्मद फैसल कामरान का सिटी सर्कल के 4 पुलिस स्टेशन का दौरा, थाना सिटी फैक्ट्री एरिया में और इसके अलावा कैंट और साजिद शहीद के फ्रंट डेस्क और रिकॉर्ड का मुआयना। थाने में आए शहरियों से मुलाकात की और इनके थाना से मुतल्लिक मामला दरियाफ्त किए। डीपीओ थाना जात की हवालात का भी मुआयना किया और मुल्जिमान के केसेस से मुतल्लिक ब्रीफिंग ली। तमाम एसएचओज रोजाना 4 बजे शाम से 6 बजे तक अपने दफातर में खुली कचहरी को यकीनी बनाएं। डीपीओ तमाम एसएच को वाजिया तौर पर अहकामात जारी किए हैं और शहरियों की खिदमत के लिए हर वक्त हाजिर रहें और इंसाफ के तकाजों को पूरा करें। डीपीओ फैसल कामरान। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामनिगार गुलाम शबीर लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से इम्तियाज हुसैन झंझ सदर लेबर विंग डेरा गाजी खान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। हम इम्तियाज हुसैन झंझ को मुबारकबाद पेश करते हैं। हम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग के सदर लेबर विंग पंजाब सैयद मोहम्मद मुश्ताक हुसैन शाह बुखारी का शुक्रिया अदा करते हैं। एक मुस्लिम लीग नून की नादिर वर्कर पर इतना बड़ा एतमाद। मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद। शुक्रिया मीर मोहम्मद मिर्जा खानपुर दालपुर। खबर शामिल करते हैं, राजनपुर पुलिस बहादुर और प्रोफेशनल फोर्स है जो हर किस्म के चैलेंज से निपटने की सलाहियत रखती है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राजनपुर कैप्टन रिटायर्ड दोस्त मोहम्मद का एसडीपीओ विशारत हुसैन के हमरा कच्चा के इलाकों का दौरा। तफसीलात के मुताबिक डीपीओ राजनपुर कैप्टन दोस्त मोहम्मद ने रुझान पुलिस की पक्त सुधारी, पक्त बस्ती, पंजाबी, पक्त नरेंद्र और चौकीगढ़ का दौरा किया। खबर शामिल करते हैं, डेरा गाजी खान से एसपी पेट्रोलिंग चौधरी मोहम्मद शरीफ की हिदायत के मुताबिक इंचार्ज मोबाइल एजुकेशन यूनिट तनवीर अलबसार असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ने तालीमी इदारों, ट्रांसपोर्ट, मार्केट्स और देहातों में ड्राइवरों और दूसरी अवामुन्नास को ट्रैफिक कवानीन, रोड सेफ्टी आगाही बारे लेक्चर दिए। इसके अलावा मुसाफिरों को हिदायत भी दी। दौरान लेक्चर उनका कहना था कि दौरान ड्राइविंग ओवर स्पीडिंग और ओवरटेकिंग से गुरेज करें, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ना करें, आगे वाली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें, बगैर लाइसेंस गाड़ी हरगिज़ ना चलाएं, मोटरसाइकिल चलाने वाले हेलमेट इस्तेमाल करें, नौजवान मोटरसाइकिल चलाते वक्त तेज़ रफ्तारी और वन व्हीलिंग से गुरेज करें। आखिर में उन्होंने कहा कि दौरान सफ़र किसी भी परेशानी की सूरत में हेल्पलाइन 1124 मिलाएं। पेट्रोलिंग पुलिस 24 घंटे हाईवेज पर मौजूद है जो कम से कम वक्त में आपके पास मौजूद होगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, जैकमाबाद पुलिस की जानिब से शहर में फाशी के अड्डे मुश्तरका कार्रवाई से एक थाना सिटी सदर बाजार के करीब सुल्तानी अड्डे से 5 खवातीन समेत 7 मुल्जिमान की गिरफ्तारी। जबकि दूसरी जानिब सिविल लाइन पुलिस की हुदूद जानी देर चौक पर निसार अराई फाशी के अड्डे पर छापा के दौरान 7 खवातीन और 9 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। खबर शामिल करते हैं, मुल्तान पुल नज़दीक नवाबपुर अड्डा के करीब लोड रिक्शा कुछ लोग बारात में जा रहे थे। अचानक मोड़ पर रिक्शा की ब्रेक फेल हो गई और रिक्शा नहर में गिर गया। रेस्क्यू कंट्रोल रूम ने इत्तला मिलते ही हादसा पर एम्बुलेंस रिकवरी कर दी, रेस्क्यू टीम में भिजवा दी। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर कलीमुल्लाह ने विनस न्यूज़ को बताया कि मुतादिद लोगों को निकाल लिया गया है जबकि 3 बच्चे अभी तक लापता हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर कलीमुल्लाह डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू मुल्तान आपसे मुखातिब हूँ। आज एक इंतहाई अहम और अफसोसनाक वाक़या है जिसका मैं आपसे ज़िक्र करना चाह रहा हूँ और साथ ही साथ ऐसे कुछ हादसात की वजूहात के बारे में भी बात करना चाह रहा हूँ। देखिए, आप लोग जानते हैं कि इमरजेंसी को डील करने वाले इदारे शब व रोज़ अपना काम कर रहे हैं,
جن میں ریسکیو 1122 سر فہرست ہے۔ ہم لوگ بخوبی اپنا کام جانتے ہیں اور کرتے بھی ہیں۔ ملتان شہر کے نزدیک ہی ایک چھوٹا سا دیہی ایریا ہے نواب پور، وہاں ٹھوکر والی پل نہر کے اوپر شادی کی بارات لے کے جاتا ہوا ایک لوڈر رکشہ الٹ گیا۔ وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ یہ بہت زیادہ اوور لوڈ تھا، اس کے اوپر کوئی 12 سے 15 لوگ، خواتین، مرد، بچے اس پہ سوار تھے، اور آئینی شاہدین کے مطابق اور اس ڈرائیور کی بقول بھی کہ بریک میرے رکشے کی فیل ہو گئی۔ بریک فیل ہونے کی وجہ سے بڑی یہ نہر ہے، نہر کے ساتھ کافی ایریا رہتا ہے، ایک جیسے پلاٹ ٹائپ ہوتا ہے، گراسی پلاٹ، اس کے بعد سڑک ہے اونچی، تو اس نے اس سڑک کو بھی چھوڑا، اس گراسی ایریا کو بھی کراس کیا اور پھر وہ نہر کے اندر جا گرا۔ اب نہر کے اندر ظاہر ہے گرنے کے بعد جو تو بہت بڑے تھے یا لوگ سوئمنگ جانتے تھے وہ تو فی الفور باہر نکل آئے، یا کچھ۔ اور اب رخ کرتے ہیں خانیوال کا۔ تحصیل جہانیہ میں بے روزگار بچوں اور بچیوں کے لیے آن لائن فری ٹریننگ کا سلسلہ جاری۔ آن لائن فری ٹریننگ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق MPA حاجی عطاء الرحمان کی زیر نگرانی دی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں خانیوال سے کیسر چودھری۔ جی کیسر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، خانیوال کی تحصیل جہانیہ میں اعلیٰ دین ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے بے روزگار ایسے طلباء و طالبات جو تعلیم کے اخراجات خود برداشت کرنا چاہتے ہوں، یا ایسے بچے جو اپنے غریب والدین کا سہارا بن کر ان کو معاشی طور پر سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، ایسے تعلیم یافتہ بچے اور بچیاں جو کم از کم میٹرک پاس ہوں، ان کو فری آن لائن ٹریننگ کا سلسلہ جاری ہے۔ آن لائن ٹریننگ امیزون سے گھر بیٹھے بچے اور بچیاں اپنا باعزت کاروبار شروع کر سکتے ہیں، تاکہ وہ اس مہنگائی کے دور میں ملازمت کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اپنے والدین کو معاشی طور پر سپورٹ کر سکیں۔ آن لائن فری ٹریننگ کی نگرانی مسلم لیگ نون کے رہنما سابق MPA حاجی عطاء الرحمان کر رہے ہیں، اور اپنے حلقے کے نوجوانوں کو ٹریننگ کے تمام اخراجات بھی اپنی جیب سے ادا کرتے ہیں۔ حاجی عطاء الرحمان کا کہنا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے شہر کے نوجوان باعزت روزگار کما کر باعزت زندگی گزار سکیں۔ اس وقت جہانیہ میں 500 نوجوان امیزون آن لائن ٹریننگ مکمل کر کے اپنے باعزت روزگار کما رہے ہیں۔ ٹریننگ مکمل ہونے کے بعد طلباء و طالبات میں حاجی عطاء الرحمان، وحید سردار سندھو، امجد حسین بٹڑ اور حافظ خلیل الرحمان نے اسناد بھی تقسیم کی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ کیسر چودھری، SBFN نیوز، خانیوال۔ جی بہت شکریہ کیسر چودھری، آپ ہمیں خانیوال سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور اب افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ شیخوپورہ گجرانوالہ روڈ نزد کوٹ رنجیت انٹرچینج کے پاس پولیس بس اور دودھ والے ٹینکر میں تصادم ہو گیا۔ حادثے میں 26 افراد زخمی، جبکہ حادثے میں 6 افراد شدید زخمی ہوئے۔ اطلاع موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں نے 20 زخمیوں کو موقع پر ہی فرسٹ ایڈ فراہم کی، جبکہ 6 شدید زخمیوں کو فوری فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد ڈسٹرکٹ اسپتال شیخوپورہ شفٹ کر دیا گیا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے شہداء پولیس کے ورثاء کی ویلفیئر کے اقدامات جاری۔ IG پنجاب کی ہدایت پر DPO خانیوال رانا عمر فاروق نے شہید کانسٹیبل وقاص عظیم کی بیوہ کو نئے گھر کی چابیاں دی۔ مزید بتا رہے ہیں خانیوال سے کیسر چودھری۔ جی کیسر، بتائیے گا۔ جی بالکل، DPO خانیوال رانا عمر فاروق نے شہید کی بیوہ حمیرہ ارشد کو 1 کروڑ 35 لاکھ روپے کا چیک دیا۔ شہید کی بیوہ کا بھائی فرمان ارشد، 2 سالہ بیٹی فاطمہ وقاص اور 1 سالہ بیٹا ارحم بن وقاص بھی ہمراہ موجود تھے۔ شہید کانسٹیبل وقاص عظیم نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جرأت و بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے 2 اپریل 2021 کو جامع شہادت نوش کیا۔ شہید کی فیملی کی کفالت محکمہ پولیس کی ذمہ داری ہے۔ شہید کے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے بہترین درسگاہوں میں داخلہ یقینی بنائیں گے۔ شہید کانسٹیبل وقاص عظیم کی شہادت نے محکمہ پولیس کی توقیر میں اضافہ کیا۔ DPO رانا عمر فاروق کا مزید کہنا تھا کہ یقیناً جرأت مند ہی تاریخ کے صفحات میں زندہ رہتے ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ کیسر چودھری، SBFN نیوز، خانیوال۔ جی بہت شکریہ کیسر چودھری۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا وفاقی وزیر توانائی انجینئر خرم دستگیر کے ہمراہ نارووال میں گیپکو کنسٹرکشن ڈویژن کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے ایک نالائق شخص کو صادق اور امین قرار دیا اور ملک پر مسلط کر دیا۔ حکومت نے ملک میں انتقامی کارروائیوں کے پاور ہاؤس لگا کر معیشت کو تباہ کیا، پاکستان کے ترقی کے تمام منصوبوں میں رکاوٹیں ڈالیں۔ چیئرمین PTI نے ملکی معیشت کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ پاکستان میں ترقی کے منصوبوں کو بحال کر رہے ہیں جن کو گزشتہ حکومت نے بند کر دیا تھا۔ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ پاکستان میں ترقی کے منصوبوں پر کام کیا ہے۔ خرم دستگیر کا افتتاحی تقریب سے خطاب۔ نارووال کنسٹرکشن ڈویژن کو بنانے میں 14 کروڑ لگے ہیں کہ تمام فیصلوں کو اتفاق رائے سے کیا جائے۔ جب کولیشن ہوتی ہے تو اس کے فائدے بھی ہوتے ہیں
और उसके कुछ नुकसानात भी होते हैं, इसलिए कि फैसला साजी करने के लिए आपको इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए वक्त लगता है, लेकिन उसका फ़ायदा ये होता है कि उसके फैसलों की एक वसीउल बुनियाद सपोर्ट होती है। इसीलिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हमेशा अपने कोलेशन पार्टनर्स को हर फैसले के अंदर शरीक किया है। पाकिस्तान में जो भी पॉलिसी का फैसला होता है उसके अंदर तमाम कोलेशन पार्टनर्स शरीक होते हैं। बजट की तैयारी और अब खबर शामिल करते हैं। चौक सरवर शहीद थल में मौजूद फार्म पर ईद कुर्बान के लिए रोड क्रॉस और देसी खुराक पर तैयार भारी भरकम बैल न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दूसरे ममालिक में भी कुर्बानी के लिए भेजे जाएंगे। इस हवाले से चौधरी ज़ीशान की रिपोर्ट देखते हैं। जानवर खा रहा है वो आलाइशों से पाक हो, मसलन अगर घास है तो साफ सुथरी हो, अगर खुराक है वंडा है तो उसमें जो अज्जा हैं वो कंटेमिनेंट से पाक हों। मुख्तलिफ जो आलाइशें हैं मिक्स हो जाती हैं, जैसे टॉक्सिन्स हैं, मुख्तलिफ जरासीम हैं, उनसे महफूज हो ताकि गोश्त सेहतमंद रहे। 2 लाख में करना चाहें उसके लिए भी हमारे पास है, और जो लोग समझते हैं कि हमारे पास 3-4 लाख का जानवर होना चाहिए उसके लिए भी है। तो उस हवाले से ये हमने काविश की है, जिसकी वजह से हमारा माल जो है वो एक्सपोर्ट भी होता है। अब आपको बताएंगे मुजफ्फरगढ़ के इलाका जवाना बंगला में मौजू कोडिवाल की तरफ जाने वाला रोड अरसे दराज से टूट फूट का शिकार है। रोड की खस्ताहाली के बायस आए रोज हादसात में इजाफा हो रहा है। अली शेर बलोच वहीं पर मौजूद हैं। मजीद हम उनसे जान लेते हैं क्या कहते हैं इलाका मकीन और शहरियों का क्या कहना है। जी अली शेर बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ मुजफ्फरगढ़ की आखिरी यूनियन कौंसल चक फराजी में, जहाँ मौजा कोडिवाल की तरफ जाने वाला रोड टूट फूट का शिकार है। आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि रोड की क्या हालत है। टूट फूट का शिकार है और खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। तो हुकूमतें बदली वादे हुए, लेकिन मौजा कोडिवाल की तरफ जाने वाले रोड की किस्मत ना जाग सकी। तो इस वक्त मेरे पास इलाका मकीन मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि उनको इस रोड की वजह से किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्र अदा करूं और आपके चैनल का, जो आप गरीबों एंड मज़लूमों की और इस आवाम की आप आवाज़ बने हैं। हो सकता है आपके इस चैनल के तफसल से हमारी ये आवाज़ आला हुकाम तक पहुँच जाए। तो ये आपने सही कहा, काफ़ी हुकूमतें बदली, काफ़ी दौर आए, मुख्तलिफ वादे करके नुमाइंदगान चले गए, लेकिन हमारी इस रोड की, इस इलाके की हालत किसी ने नहीं बदली। क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा जो दौर है वो पीपी का, MNA साहब का था, मारी शाह सियाल साहब का। उसके बाद नून लीग का दौर आया, लेकिन फिर भी हालत नहीं बदली। और इस वजह से इतनी परेशानी है कि वादे तो ये कर जाते हैं, रोड के, बिजली के और तरक्याती कामों पे वोट तो ये सादा लोगों से ले लेते हैं, गरीब लोगों से, किसानों से, लेकिन जब कुछ देने का टाइम आता है तो फिर ये वहाँ ऐवान में बैठ के, अपने दफ्तर में बैठ के चक फराजी वाले लोगों को यही कहते हैं कि वोट तो आपने हमें दिया नहीं था, तो फिर हमारे से ये आप काम किस लिए लेते हैं। तो बदकिस्मती हमारे इलाके की ये है। मैं भी हम अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि आगे कोई अगर अच्छी हुकूमत आ जाती है तो इस इलाके के बारे में सोचेगी तो शायद चक फराजी के लोगों की किस्मत बदल जाए। जी आपने शहरियों की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने अरबाब इख्तियार और मुंतखब नुमाइंदगान से मुतालबा किया है कि हमारे इस रोड की मरम्मत की जाए ताकि अवाम सुख का सांस ले सके। जी बहुत शुक्रिया अली शेर। और खबर शामिल करते हैं मुल्तान कचहरी से, जहां सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट फैजुर रहमान ने वीनस न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया कि शाह महमूद कुरैशी के पास कोई बैकअप पार्टी नहीं, दस्तबरदारी का कोई इरादा नहीं। मजीद उनका इस बारे में क्या कहना है, जानते हैं नुमाइंदे शाहजहां से। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं फैजुर रहमान साहब जो कि सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। सर हमें ये बताएं कि शाह महमूद साहब ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, हालांकि बाकी PTI के अरकान ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जब की है तो उन्होंने पार्टी छोड़ी है, शाह महमूद साहब के ऊपर भी इतना ही दबाव था। तो सर आप क्या कहना चाहेंगे, वो अभी तक उन्होंने पार्टी क्यों नहीं छोड़ी? देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के देखा जाए तो PTI के ऊपर जो है ना इस वक्त बहुत क्रिटिकल कंडीशन है। अब देखें बहुत सारे लोग जेल की यात्रा करके आए, वो बर्दाश्त नहीं कर सके, बेयर नहीं कर सके, जैसे थ्रेट्स किया गया, उन्होंने बाहर निकलते ही जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अलहदगी का ऐलान किया। अच्छा, दूसरी बात ये है कि शाह महमूद कुरैशी की जो आपने मुझसे सवाल किया है,
تو شاہ محمود قریشی بیسیکلی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو اس میں سب سے مین ایلیمنٹ تو یہ ہے کہ شاہ صاحب کے پاس باقی واپس جانے کا تو کسی بھی جماعت میں خاص طور پہ پرٹیکولرلی آپ دیکھیں پیپل پارٹی کے پاس ان کے پاس آپشن نہیں ہے، نون لیگ میں وہ جانا نہیں چاہتے. اور دوسری بات یہ کہ جو خان صاحب نے اعلان کیا کہ میری بعد اگر کوئی کمانڈ کرے گا پی ٹی آئی کو تو وہ شاہ محمود قریشی ہے. اب اس کو نظر آ رہا ہے کہ ایک عمر کا بھی ایک فیکٹ ہے، اور دوسری بات ہے کہ اپنے بچوں کے لیے اس نے پالیٹکس کا تو ایک گراؤنڈ جو ہے نا وہ پیو دا وے کرنا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ وہ کھڑا ہے، اپنا سٹانس لیے ہوئے ہے اس کریٹیکل کنڈیشنز کے اندر بھی، اور کوئی آپشن شاہ صاحب کے پاس نہیں ہے. اس وجہ سے انہوں نے اس آپشن کو یوٹیلائز کیا ہے. وہ کھڑے ہیں، چودھری پرویز الہی صاحب بھی کھڑے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اگر ہوتا تو میرا خیال شاہ صاحب ضرور استعمال کرتے ہیں اس کو. بھائی یہی ہے اور تو کچھ نہیں. جی ہم نے فیض الرحمان صاحب سے بات کی، ان کا کہنا تھا کہ شاہ محمود صاحب جو اب کسی اور پارٹی میں نہیں جا سکتے، اور شاہ صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان کے جانے کے بعد پی ٹی آئی کو جو لیڈ کریں گے وہ شاہ محمود صاحب ہوں گے. جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں فیض الرحمان. جی بہت شکریہ شاہ جہاں. اور اب رخ کرتے ہیں سرگودا کا. میٹروپولیٹن کی جانب سے شہر کی مین شاہراہوں پر سٹریٹ لائٹس تو لگی ہیں، مگر ان کے ساتھ جو بجلی کی تاریں ہیں وہ کھلی ہی روڈ پر پڑی ہیں. ہزاروں کی تعداد میں یہاں سے گاڑیاں اور لوگ گزرتے ہیں. متعدد بار لوگوں کو ان تاروں سے کرنٹ بھی لگ چکا ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ وینس نیوز غلام اکبر سے. جی غلام اکبر، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، سرگودا میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے شہر بھر میں مین شہراہوں پر شہریوں کی سہولت کے لیے جو ہے اسٹریٹ لائٹیں لگائی گئی ہیں، لیکن ان کے ساتھ جو بجلی کی تاریں ہیں وہ نیچے زمین پر کھلی ہوئی پڑی ہوئی ہیں، ننگی تاریں پڑی ہوئی ہیں، اور متعدد بار یہاں سے گزرنے والوں کو کرنٹ بھی لگ چکا ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں سے ہزاروں گاڑیاں گزرتی ہیں اور لوگ گزرتے ہیں، لیکن متعدد بار جو ہے کئی حادثات بھی ہو چکے ہیں. ان ننگی تاروں کی وجہ سے لوگوں کو کرنٹ لگ چکا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے سرگودا انتظامیہ جو ہے وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے. ان جو کھلی ہوئی تاریں زمین پر پڑی ہوئی ہیں ان کو جو ہے محفوظ کرنے کا ابھی تک کوئی ایسا جو ہے انتظامات نہیں کیے گئے. تو شہریوں نے مطالبہ کیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ خدا کے لیے اگر ہماری سہولت کے لیے جو ہے شہر بھر میں اسٹریٹ لائٹیں جو ہے لگائی گئی ہیں تو ان کو جو ہے نیچے جو کھلی ہوئی تاریں پڑی ہوئی ہیں، ننگی تاریں پڑی ہوئی ہیں، ساتھ لوہے کے جو کھمبے ہیں ہول بنے ہوئے ہیں، ان سے یہ ننگی تاریں اگر ٹکرا گئیں تو بڑے حادثہ بھی رونما ہو سکتا ہے. تو اس لیے انہوں نے مطالبہ کیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ خدا کے لیے سرگودا انتظامیہ کو جگایا جائے اور ان اسٹریٹ لائٹوں کو نیچے جو ہے کھلی ہوئی تاریں ہیں، ننگی تاریں ہیں، انہیں محفوظ کیا جائے. جی بالکل. اور اب بات کرتے ہیں روس سے آنے والے تیل کے متعلق، جس کا ابھی تک عوام کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکا. باہر سے تیل منگوانا کیا قیمتوں میں کمی ہونا تھا یا صرف عوام کو بہکاوا دینا تھا؟ مزید اس بارے میں جانتے ہیں اپنے نمائندے احمد لغاری سے. جی احمد، بتائیے گا. ہائی کورٹ صاحب کے ساتھ تو آج ہم ان سے کچھ اس حوالے سے بات کریں گے کہ جو ابھی حال ہی میں روس سے پیٹرول جو ہے وہ آیا ہے پاکستان میں، تو اس کا کوئی پاکستان کو ابھی تک خاطر خواہ کوئی اس میں منافع نہیں ملا یا ریلیف نہیں دیا گیا. تو اس بارے میں ان سے جانتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں. کیا واقعی میں کوئی ریلیف نہیں ملنا پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو، یا کچھ کوئی اور لائے عمل ہے جو ابھی انہوں نے پلاننگ کرنی ہے؟ اس حوالے سے بات کریں. جی سر، تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے گا، کیا اس میں کیا وچار ہیں اور کیا واقعی میں ریلیف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ابھی ریسنٹلی روس سے ایک جہاز جو ہے وہ کئی ہزار میٹرک ٹن جو ہے پیٹرول لے کے آیا ہے، پاکستان پہنچا ہے. اب وہ پیٹرول جو ہے وہ ریفائننگ حالت میں نہیں ہوتا، وہ کروڈ آئل ہوتا ہے. اس کو پروسیس میں لانے کے لیے ریفائنریز میں بھیجا جاتا ہے. اس کے بعد پھر 1 ماہ 1.5 ماہ کا پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے. نیکسٹ جو ہے نا فردر ہی پھر عوام کے لیے وہ پیٹرول جو ہے مارکیٹ میں بھیجا جاتا ہے. ابھی ایک جہاز آیا ہے، نیکسٹ منتھ دوسرا جہاز آئے گا. یہ غالباً 1 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے وہ پیٹرول کا ایگریمنٹ ہوا ہے روس کے ساتھ. اب اس میں ایک آپ کو بات میں یہ بتا دوں کہ سابقہ جو گورنمنٹ تھی ان کے لوگ اب کہتے ہیں کہ یہ روس سے اب مہنگے داموں پیٹرول خریدا گیا، اس کا اب پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کہ اب دیکھیں ریفائنری میں آئل چلا گیا، اب وہ پروسیس میں ہے. جب وہ پروسیس ہوگا تو انشاءاللہ 1 ماہ کے بعد وہ جب مارکیٹ میں آئے گا تو نیکسٹ منتھ انشاءاللہ پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ ڈاؤن ہوگی. جی
جی بالکل، ان کا یہی کہنا تھا کہ جو ابھی آیا ہے پیٹرول روس کی طرف سے، تو ابھی اس نے ریفائنری کے عمل سے گزرنا ہے، باقی پروسیس ہونا ہے، اور جو ہماری ریفائنریز مشینریز ہیں یہ جو ہیں عربک اس کے تحت پیٹرول جو ہے اس کے تحت کام کرتی ہیں. ابھی اس کو کافی ٹائم لگے گا، لیکن اس سے بھی عوام کو اس سے منافع ہوگا. جی بہت شکریہ احمد. اور اب ایک افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے. جہانیہ میں پرانی دشمنی کا بدلہ لینے کے لیے 3 افراد نے نوجوان کو اغوا کے بعد زبردستی زہر پلا کر قتل کر دیا. بے ہوشی کی حالت میں پہلے اسپتال لایا گیا. نوجوان نے قاتلوں کو مرنے سے پہلے نام بتا دیے. تفتیشی افسر کا بااثر ملزمان کو گرفتار کرنے سے انکار. ورثا نے پولیس کے خلاف روک بند کر کے احتجاج کر دیا. نواحی چک نمبر 110 آر میں 25 سالہ نوجوان زہیب کو 3 افراد نے پرانی دشمنی کا بدلہ لینے کے لیے اغوا کیا اور زہر دے کر گھر کے باہر پھینک کر فرار ہو گئے. ورثا نے فوری زہیب کو تحصیل اسپتال جہانیہ منتقل کیا. پولیس نے مرنے سے پہلے اس کا بیان ریکارڈ کروایا. مرنے سے قبل اپنے 3 قاتلوں کا نام لے کر جاں بحق ہو گیا. بیان لینے کے بعد تفتیشی افسر نے بااثر ملزمان کے خلاف کارروائی کرنے سے انکار کر دیا. محکمہ ہیلتھ سی ای او ڈاکٹر فیصل رضا کیسرانی نے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کلائمیٹ چینج کے اثرات پوری دنیا کے ساتھ پاکستان پر ہو رہے ہیں. اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان کا کیا کہنا تھا، مزید جانتے ہیں نمائندہ زرناز گل سے. جی بالکل، سی او ہیلتھ ڈاکٹر فیصل رضا کیسرانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج بات کرتے ہیں ان سے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. کلائمیٹ چینج ایک مین ایشو بنتا چلا جا رہا ہے جو کہ دنیا کو تباہی کے دہانے پر لے کر جانے کے لیے تیار کھڑا ہے. اس کو سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے تو ہم نے بہت ڈسکس بھی کیا، بہت تقریبات کی، بہت میٹنگز کی، بہت سے ایونٹس ہوئے، لیکن آج اس پہ بات کرتے ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کہ شریعت کیا کہتی ہے، خدا تعالیٰ کا کیا فرمان ہے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. جو بے موسمی بارشیں ہو رہی ہیں، بے موسمی اولے پڑ رہے ہیں، ملتان جیسے شہر میں آندھیوں پہ آندھیاں آ رہی ہیں، فصلیں تیار ہوتی ہیں تو آندھیاں، بارش اور اولے برسنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس کے کیا احکامات ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، ان سے بات کرتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میڈم، آپ نے مجھے مدعو کیا اس بات پہ. اچھا میڈم، بات یہ ہے جو آپ نے بتایا نا کلائمیٹ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، میری ناقص رائے میں یہ ہے کہ اس میں دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ کے جو ہم نے اسلام کی سے ہم بہت دور پیچھے جا رہے ہیں. ہم نہ اسلام کو پڑھتے ہیں نہ اس پہ عمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں واضح پیغام دیا ہے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کرو. حضرت مولانا علی کا قول ہے کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نہیں سکتا. اب آپ دیکھ لیں اپنے سامنے آپ کے حالات ہیں. تھانے کچہریوں میں چلے جائیں، نہ کوئی میرٹ پہ فیصلہ ہوتا ہے. کسی آپ دفتر میں چلے جائیں، سائر رل جاتے ہیں، افسر کی کچھ نہیں ہوتی، لوگوں کی بد دعائیں میں ملتی ہیں. اس کے علاوہ جو سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ہے کہ ہمارے ملک میں جو سودی نظام ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں واضح پیغام دیا ہے کہ جو سود حرام ہے اور جو سود کا کاروبار کرے گا اس کے ساتھ میں جنگ کروں گا. اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو خود فرمایا ہے کہ سود کے ساتھ، اور یہ اللہ تعالیٰ اپنے نشانے دکھاتا ہے کہ بے وقت کی موسم کی بارشیں، زلزلے آنا، اس کے بعد اولے پڑنا. اب اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمیں جب فصلیں تیار ہوتی ہیں اس میں 90% جب فصل سے شروع سے لے کر تیار ہو رہتی ہے سارا کام سود پہ ہو رہا ہے. آپ نے بیج لینا ہے وہ بھی آپ سود پہ لے رہے ہیں، آپ نے سپرے لیا وہ بھی آپ سود پہ لے رہے ہیں. اچھا سود پہ یہ بیچارے کسان بیچارے اس وقت کہتے ہیں فصل ہو، ہماری فصل ان کی ہوتی نہیں ہے، وہ سارا پیسہ جس سے ڈیو ہوتا ہے وہ سود والا تو وہ لے جاتا ہے. ڈاکٹر فیصل رضا کیسرانی ہمارے ساتھ موجود تھے. ان سے کلائمیٹ چینج پہ بات کی کہ سائنٹیفک حوالے سے تو ہمیں پتہ ہے کہ کلائمیٹ چینج کیا ہے، لیکن اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اگر بات کی جائے کلائمیٹ چینج کے جو منفی اثرات مرتب ہونے جا رہے ہیں اس کا ایک رخ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات سے، حدیث نبوی کے احکامات سے ہم انکاری ہو گئے ہیں، منکر ہو گئے ہیں اور ہم ان پر عمل پیرا نہیں ہیں، جس کی وجہ سے جو کلائمیٹ چینج ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے خدا تعالیٰ کی ناراضگی کا اشارہ بھی ہے. جی بہت شکریہ زرناز گل. اور اب خبر شامل کرتے ہیں صدقہ سے. تحصیل بھر میں پیسٹی سائڈ ڈیلرز کی مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال. دکانوں کو تالے لگا کر غیر معینہ مدت کے لیے بینرز آویزاں کر دیے. حکومت کی جانب سے بے جا مداخلت پر ہڑتال کی گئی. پیسٹی سائڈ سے وابستہ افراد کا معاشی قتل بدل بند کیا جائے. حکومت کے ناجائز، ظالمانہ اور تضحیک آمیز رویے کے خلاف ڈیلرز کی ہڑتال غیر معینہ مدت تک جاری رہے گی. جنرل سیکرٹری پیسٹی سائڈ یونین صدقہ ڈیلر 97% معیاری زرعی ادویات کا کاروبار کرتے ہیں.
महकमा ज़राअत के पास पुलिस और दीगर इदारों को शामिल करके हमें हरासा किया जाना हमारा मुआशी कत्ल है। वज़ीर आला पंजाब टास्क फोर्स रोज़ रजिस्टर्ड पेस्टिसाइड डीलर्स को हिरासा करते हैं। मुल्तान के रेक्स थिएटर में म्यूजिकल कॉमेडी ड्रामा कॉमेडी दंगल जारी है। ड्रामे में मारूफ कॉमेडियन नवाज अंजुम ने मुनफरिद किरदार में खुद को ढालकर मद्दाहों को दीवाना बना रखा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं डिविजनल चीफ रिपोर्टर जाफर हुसैन से। तो मुल्तान शहर में बड़े बड़े नाम जो है इस शहर में फ़नी कैरियर के हवाले से आगाज़ हुआ है। हमारे हमरा आज मुल्तान में टीवी और स्टेज की दुनिया के रंगीन दुनिया के बेताज बादशाह हमारे हमरा नवाज़ अंजुम साहब मौजूद हैं। उनसे मज़ीद बात भी करते हैं क्योंकि उनका भी जो मुल्तान से कैरियर का आगाज़ हुआ है। क्या कहते हैं मुल्तान से, आपने अब इंटरनेशनल प्रोग्राम कर रहे हैं, क्या कहते हैं मुल्तान की यादें क्या क्या हैं? देखो जी, मुल्तान तो मैं समझता हूँ मेरी धरती माँ है। जब मैं आता हूँ तो बंदे को माँ की गोद में क्या प्यार मिलता है क्या है। और जब भी आता हूँ ऑडियंस उसी तरह ही प्यार करती है जो आज से 32-33 साल पहले जब मैं गिल्ड होटल के सामने आर्ट्स काउंसिल हुआ करता था, जब मैं किया करता था। तो नो डाउट मुल्तान इज़ अ ग्रेट है, हमारी धरती माँ है। और मुल्तान को भी ये फ़ख्र है कि जनाब उनके शहर का फ़नकार पूरी दुनिया में अल्लाह ताला ने उसको इज़्ज़तों से नवाजा। ये सब मेरे मुल्तान के देखने वाले, चाहने वाले जो है, मोहब्बत करने वाले लोग हैं, उनकी दुआओं का नतीजा है। आपकी फ़नी कैरियर में कौन सी चीज़ ऐसी है जो जिसने आपको बुलंदियों पे पहुंचाया? आज ही सबसे बड़ी चीज़ है। मैं समझता हूँ कि जनाब कई लोग तो अब है ना बच्चे इवन जूनियर्स के लिए मैं एक इत्तला ये भी देना चाहता हूँ कि जनाब एक अदब का दामन नहीं छोड़ना। यहाँ कई फ़नकार आते हैं, बड़े सीनियर्स खड़े हैं, कोई कुर्सी नहीं छोड़ता, वो चीज़ें नहीं है, अदब नहीं है, ये नहीं है। आज भी आजिज़ी और अदब से ही अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दुनिया फ़तह की है और अल्लाह को भी आजिज़ी बहुत पसंद है। क्योंकि मुल्तान की ऑडियंस ऐसी है जो जिसको मुल्तान क्लैब दे देना वो दुनिया के हर खित्ते में उसको क्लैब मिलेगी। ये इतने बरीक बीनी वाले, क्योंकि मैं शुरू से बड़े बड़े उस्तादों के साथ यहाँ काम किया है। एस कमर जैदी साहब, असलम शाह साहब, एच इकबाल साहब, सैयद मोहसिन गिलानी साहब और बहुत सारे डायरेक्टर्स हमारे, तो उनके साथ मुनव्वर शहजाद साहब, मैं सॉरी उनका नाम भूल गया, बड़े हमारे लेजेंड राइटर डायरेक्टर, उन लोगों के साथ काम किया। तो यही सीखा कि मुल्तान में प्रॉपर ड्रामा होता था। यानी कि अब तो खैर उस तरह रेसल भी नहीं होती। जो पहले लोग स्पेशल फैसलाबाद से, गुजरांवाला से, लाहौर से ये देखने के लिए आते थे कि यार मुल्तान में ही नई कहानी होती है। और यहाँ सिर्फ हंसाने वाला ड्रामा करो तो ऑडियंस नाराज़ हो जाती है, यार सिर्फ एम ही पांडा पढ़ासी कोई ना मज़ा नहीं आया। कहानी हो तो यार कहते हैं यार वेरी नाइस ड्रामा, एक कहानी थी, एक सबक भी था। क्योंकि आपको एक ऐसा प्लेटफार्म मिला हुआ है तो वहाँ आप कोई अच्छी बात भी ज़रूर करें। जी बिल्कुल, नवाज़ अंजुम इस ड्रामे में मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं, जिसे हम यूँ कह लें कि मुल्तान के फ़नकारों को, बल्कि इनके जो रिहर्सल वाले ड्रामे हैं उससे उनको सीखने को मिल रहा है। उनका ये कहना है कि मुल्तान के शायकीन हर एक नई चीज़ को पहचान बनाते हैं, देखते हैं और सराहते हैं। और जो यहाँ पे चीज़ मकबूल होती है वो इंटरनेशनल जगह पे जाती है। तो करैक्टर जो है वो बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल, मैं जी बहुत शुक्रिया जाफर हुसैन। और अब खबर शामिल करते हैं। सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल महमूद उज़्ज़मा खान ने दिफाई वफ़द के हमरा इस्लामी जमहूरिया ईरान का दौरा किया। ईरानी नायब वज़ीर दिफा ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया और पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। सेक्रेटरी दिफा ने पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि दो तरफ़ा ताल्लुकात बाहमी एहतराम और मुश्तरका मफादात के उसूलों पर इस्तवार रहेंगे। दौरे के दौरान PMS ने मुहाफ़िज़ों के दरमियान मैरीटाइम ताउन से मुतल्लिक़ मुफ़ाहमत की याददाश्त पर दरख्वास्त की। MPOMS और ईरानी सरहदों में मुहाफ़िज़ों के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत करेगा। लाहौर बत्ती चौक में ड्यूटी पर मामूर अंसर भट्टी बाजार ट्रैफिक पुलिस वाला जो एक लंदन से आए बुजुर्ग शहरी को उनकी फैमिली के सामने पैंट की जिप खोलकर दिखा रहा था और गालियां देकर कह रहा था कि इसकी भी वीडियो बना लो। बुजुर्ग शहरी का कहना है कि उन्होंने 500 रुपये का चालान होने पर इससे रसीद मांगी। ये हालात हैं, ये जहनी तरबियत है, ये मुहाफिज हैं और हुकूमत की तरबियत याफ्ता लोग हैं। बाकी किसी आम शहरी को क्या कहे बंदा। मुल्तान डिविजनल चीफ रिपोर्टर जाफर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक थाना न्यू मुल्तान के इलाके बुआपुर के करीब पुलिस मुकाबला, डकैती, रॉबरी और दौरान वारदात फायरिंग करके जख्मी करने के मुकदमा समेत 54 से ज़ायद वारदातों में मुलविस आकिब बलोच अपने ही साथियों की फायरिंग की जद में आकर हलाक। पुलिस रिमांड में मुलजिम आकिब और रब्बल रमजान कोम बलोच सकना मोहल्ला केड़ी दाऊद खान बिरो ने पाक गेट को
4 मोटरसाइकिल सवारों ने अपने साथी को छुड़ाने की गर्ज से पुलिस पर फायरिंग कर दी। फायरिंग से जेर हिरासत पुलिस मुलजिम आकिब अपने ही साथियों की फायरिंग से शदीद जख्मी हो गया। जख्मियों की ताब ना लाते हुए हलाक हो गया। मोटरसाइकिल सवार हमलावर मुलजिमान गिरफ्तार करते हुए फरार हो गए। खबर शामिल करते हैं चौक सब्र शहीद पेस्टिसाइड सीड्स और फर्टिलाइजेशन यूनियन का हुकूमती रवैये के खिलाफ एहतजाज। दुकानें बंद, पेस्टिसाइड और सीड डीलर्स को हिरासा करना बंद किया जाए। मियां ताहिर इकबाल तलमीज तारिक गुज़िश्ता रोज चौक सब्र शहीद पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर यूनियन ने पंजाब फर्टिलाइजर यूनियन की एहतजाज की कॉल पर लब्बैक कहते हुए चौक सरबर शहीद में मुकम्मल तौर पर दुकानें बंद करते हुए हुकूमती रवैये की शदीद एहतजाज में मुज़म्मत की। ओहदेदारों मियां ताहिर इकबाल चौधरी तलमीज तारक का कहना है कि आज तक जब भी हुकूमत ने हमारी दुकानों से सैंपल लिए हैं 80 से 90% क्लियर आए हैं, लेकिन अब हुकूमत पंजाब सिर्फ कपास को जवाज बनाकर सीड डीलर और पेस्टिसाइड डीलर्स को हिरासा कर रही है और बिला जवाज दुकानों पर पुलिस के साथ अफसरान की आमद। ऐसा लगता है कि हम सीड और पेस्टिसाइड डीलर्स नहीं बल्कि दहशतगर्द हैं। ये के साथ इस एहतजाज में मुकम्मल तौर पर शामिल हैं। हमने अपनी दुकानें बंद की हुई हैं और हम मुकम्मल हमायत का ऐलान करते हैं PPDA और PCPA की। पेस्टिसाइड सेक्टर में आज तक जितनी भी सैंपलिंग हुई है उसमें तकरीबन 97% सैंपल पास होते रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए ये जो पकड़ दकड़ का मामला है इसको प्लीज़ मेहरबानी की जाए और बंद किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लॉगिन करें www.svfnnews.com।